Hello. I'm Alia, and right now I'm live from Washington DC. As you know, I am busy in conference, women empowerment, and multi-faith, women empowerment, anti-Semitism, extremism conference is going on. लेकिन मैंने टाइम निकाला ये उस कॉन्फ्रेंस में से इसलिए निकाला। हाय टू एवरीवन, आप लोग देख रहे हैं, थैंक यू वेरी मच, मुझे कमेंट से पता चल रहा है। इस वक्त मैं आपसे बात कर रही हूँ एंड आई एम टॉकिंग ऑन अ वेरी सीरियस इशू दैट व्हाट हैपेंड इन बलूचिस्तान पाकिस्तान। कुछ दिन से ये खबर आ रही थी कि जो बलूचिस्तान है वहाँ पर एक लड़की को मारा गया है, एक लड़की को कत्ल किया गया है। और वो ऐसे नहीं कि आप जिस तरह के आम कत्ल होते हैं कि किसी दुश्मनी की बिना पर किसी को कर दिया, आपका उसके साथ कोई डिस्प्यूट है, आपने उसको मार दिया, नहीं, ये ऑनर किलिंग कही जा रही है। उसका नाम जो है वो बानो बताया जा रहा है, बानो बीबी, लेकिन कहीं पर मैंने देखा शीतल आ रहा है, कहीं पर कोई और नाम भी आ रहा है, मुझे नहीं पता, लेकिन अभी तक सबसे ज़्यादा नाम मुझे पता चला है रिकग्नाइज्ड वो बानो बीबी है। और लड़का जो था वो एहसानुल्लाह। और किस वजह से उस लड़की का कत्ल किया गया है कि उसने अपनी पसंद से शादी कर ली थी। यानी आप ये कह लें कि ये क्योंकि लव मैरिज कर ली एक लड़की ने तो उसको मार दिया गया। और उसके भाई ने, लेकिन सिर्फ उसका भाई नहीं था, कहा जा रहा है, खबर ये छप रही है कि जी भाई ने जो है वो उसको कत्ल कर दिया बानो बीबी को। लेकिन बात क्या है? बात यह है कि सिर्फ उसका ब्रदर नहीं था। जब आप वीडियो देखते हैं जो कि बहुत ही शॉकिंग वीडियो है, उस वीडियो में देखा जा सकता है कि एक लड़का गोली तो चला रहा है, एक लड़की को मैदान में खुले एक एरिया में खड़ा करके उस पर गोली चला रहा है। लेकिन उसके साथ और लोग भी डजन, आप कह सकते हैं 1 डजन या 5, 6, 7, 8 लोग और भी हैं उसके साथ। उसके पीछे गाड़ियां भी नज़र आ रही हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये सिर्फ एक लड़के ने या उस लड़की के भाई ने कत्ल नहीं किया, बल्कि उसके साथ उनका जिरगा भी शामिल था, उसके साथ वहाँ की अथॉरिटीज़ भी शामिल थी। अच्छा, अब हुआ क्या है? वैसे मैं आपको ये भी बताऊं कि ये जो हुआ है वाक़या, ये मई का कहा जा रहा है, इन दी मंथ ऑफ मई में हुआ। और वीडियो क्योंकि अब वायरल हुई, मेरा ख्याल है जिसने वीडियो बनाई थी उसने डर के मारे ये वीडियो वायरल नहीं की या अपलोड नहीं की, लेकिन फिर उसने अपलोड कर दी तो फिर ये इशू खड़ा हुआ, वरना ये दब दुब जाता। अच्छा, पता नहीं कितनी लड़कियाँ इस तरह मारी जाती हैं, पता भी नहीं चलता, ऐसे ही होता, हो सकता है ऐसे ही होता, पता ही ना चलता। अच्छा, अब क्या हुआ है कि मैं अभी की खबर देख रही थी कि पहले तो इसके ऊपर होले पोले बात होती रही, कोई नहीं, आहिस्ता फिर जो चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान सरफराज बुगटी को भी बोलना पड़ा जब इशू बढ़ गया, मामला बढ़ गया कि ये हो रहा है आपके वहाँ पर और आप देख नहीं रहे। तो फिर ये हुआ कि अब कोई 13 पीपल हैव बीन अरेस्टेड ऑन बानो बीबीज मर्डर केस। 13 लोगों को जो है, 13 बंदों को गिरफ्तार किया गया और वन ऑफ देम इज़ प्रोमिनेंट ट्राइबल लीडर ऑफ बलूचिस्तान, ये कहा जा रहा है। वैसे तो मुझे लगता नहीं है कि जो ट्राइबल लीडर्स हैं वो भी कहीं किसी केस में पकड़े जाएंगे, कभी ऐसा होगा, लेकिन कह रहे हैं तो हो सकता है पकड़ ही लिया हो। तो उसको भी पकड़ा गया है जो ट्राइबल लीडर है, कह रहे हैं, और इसका मतलब है कि वो भी शामिल था। यही बात हुई ना। देखिए, मैं आपको एक बात बताऊँ, ये कोई नई बात तो है नहीं कि जी ये फॉर दी वेरी फर्स्ट टाइम ऐसा हो गया। और जो है ये तो ऑनर किलिंग जो है सिंध में, आप अंदरून इंटीरियर सिंध में चले जाएं, कितने ऐसे वाक़यात होते हैं। हम आज यहाँ पर बात कर रहे थे इधर डीसी में जो कॉन्फ्रेंस हो रही है मल्टी फेथ वेमेन एम्पावरमेंट, एंटी एक्सट्रीमिज़म, एंटी रिलीजियस एक्सट्रीमिज़म, एंटी सेमिटिज़म। हमने कहा हम ये सब बात कर रहे हैं तो आप ये देखें कि उसी वक्त ये वाक़या भी सामने आता है और पता ही चलता है कि वहाँ पे एक लड़की के साथ ऐसा हो गया है। तो ये बड़े शर्म की बात होती है ना, फिर बड़ा शर्मिंदगी होती है सबके सामने जब ये बात हो रही होती है, भरे कि जी ये हम बात कर रहे हैं ख़वातीन की, वेमेन की, और वहाँ पे हो रहा है। तो अब बात ये है कि जिन लोगों ने ऐसा किया है ना, वैसे तो वो कहते हैं ना कि वहाँ पर एक उस सोसाइटी में एक कहा जाता है कि मर्द होना ना बड़ी वो एक समझी जाती है कि जी मर्द है, तो वो तो नामर्द है, मर्द है ही नहीं, फिर तो उनको ये कहना चाहिए। वो दूसरे लफ्ज़ों में हिजड़ा बोलते हैं या क्या बोलते हैं, आप उनको वही कह दें कि उन हिजड़ों ने खड़े होके एक मासूम लड़की पर, और कहा जा रहा है कि उसके जिसके साथ उसने शादी की थी लड़का, उसको भी मारा गया, उसको भी कत्ल किया गया, बट दिस इज़ नॉट कन्फर्म
کیونکہ جو ویڈیو چل رہی ہے ابھی تک وہ صرف ایک لڑکی پر گولی چلاتے ہوئے نظر آ رہی ہے، ٹھیک ہے. اور لڑکے کا ویسے تو ہوتا ہے ایسے، یہ جو انٹیریئر سندھ ہیں، بلوچستان ہے، آپ پنجاب کے بھی انٹیریئر ایریاز میں چلے جائیں، بیکورڈ ایریاز میں، وہاں پر بھی یہ ہوتا ہے، لڑکے لڑکی کو دونوں کو ہی گولی مار دیتے ہیں. لیکن اب یہ جو ہے اس کے اندر لڑکا نظر نہیں آ رہا ہے، لیکن ہو سکتا ہے اس کو پہلے ہی مار دیا گیا ہو. تو یہ ایک میں اس کے بزی تھی. کل میں نے جو شو کیا آپ کو پتہ ہے، وہ شو میں نے جو ہم کرتے ہیں پولیٹیکل ایشوز پر، سیاسی معاملات پر، اس کے پر میں نے کیا ہے. لیکن یہ بھی کرنا کیونکہ ضروری تھا. یہ کیس یہ جو ہے واقعہ یہ پرانا ہو جاتا تو پھر کیا فائدہ. میں نے کہا میں اس کے پر بولوں. ابھی میں اٹھ کے اپنے جو ہے کانفرنس سے تھوڑی دیر کے لیے باہر نکلی ہوں. باہر آ کے میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ بھائی ادھر بینچ پہ بیٹھی ہوئی، یہ دیکھ لیں آپ، یہ جی بینچ پہ میں بیٹھ گئی ہوں آ کے. باہر لکڑی کے جو بینچ لگے ہوئے یہ ٹھیک ہے. اور یہاں پر یہ آپ دیکھ رہے ہیں بڑا خوبصورت اور بیوٹیفل جو ہے وہ ویدر ہو رہا ہے اس وقت سارا. اور میں نے کہا چلیں تھوڑی سی ذرا ہوا خوری بھی کر لی جائے. صبح سے جو ہے وہ بیٹھے ہوئے ہیں. میرا بھی اس کے اندر ایک سیشن تھا اور اس کے اندر جو ہے وہ انہی سب چیزوں پہ بات ہوئی. ریلیجس ایکسٹریمزم، اینٹی سیمیٹزم، جو ٹالرنس کم ہوتی جا رہی ہے، ٹارگیٹڈ وائلنس ہو رہا ہے پوری دنیا میں، وہ کوئی بھی ہو، وہ کرسچنز، ہندوز، جوز، مسلمز، جس کے ساتھ بھی جو بھی کہیں پر دنیا میں ہو رہا ہے ان سب پر بات ہوئی ہے. تو ہم نے بھی ان سب پر بات کی ہے. تو آپ اب جوز پہ بات کی، اینٹی سیمیٹزم پہ تو ہو سکتا ہے آگے سے فتوے آنا شروع ہو جائیں، آہستہ آہستہ آ رہے ہیں. کوئی بات نہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. جہاں پر جو کچھ ہو رہا ہے سب پہ بات کریں. حماس ٹیررسٹ ایک پارٹی ہے اور اس نے وہ حملہ کیا تھا 7 اکتوبر والا، اس کو بھولے نا، اس پہ بھی بات کریں آپ. اگر جب آپ غزہ کی بات کرتے ہیں اور ہر جگہ فلسطین کی بات کرتے ہیں تو ان معصوموں کی بھی بات کریں جن کو مارا گیا وہاں پر. لیکن چلیں یہ تو میں آپ کو بتا رہی تھی کہ کانفرنس سے میں اٹھ کے آئی ہوں تو وہی والی باتیں میں کر رہی ہوں. لیکن میرا آج اس وقت کا یہ جو شو ہے وہ کرنے کا مقصد یہ تھا کہ وہ جس لڑکی کو مارا ہے، آپ نے بڑے ہی شرم کی بات ہے اور ڈوب کر مر جانے والے حالات ہیں یہ جو ہوا ہے. تو بس اتنی ہی آپ سے بھی بات کرنی تھی. پھر نیکسٹ جو ہے وہ ویڈیو میں ہم پھر ملیں گے اور پھر آپ سے بات ہوگی. تھینک یو ویری مچ. انوپ ہمیں کر رہے ہیں میسیج، ریالٹی اٹس اے شیم آف دوز کائنڈ آف پیپل. یس ایگزیکٹلی، اٹ از ویری شیمفل، ویری ویری شیمفل. آپ صحیح کہہ رہے ہیں. اور ساتھ میں جو ہے میں آپ کا ہر ویڈیو ہمیشہ دیکھتا ہوں. کہہ رہے ہیں تھینک یو ویری مچ جی، آپ اسی طرح دیکھتے رہیں. اچھا یہ جو ہے آپ اس کو بھی آگے بڑھائیں اور اس کو آگے آپ فارورڈ کریں تاکہ اور بھی لوگوں کو اس بارے میں پتہ چلے اور آواز اٹھائی جائے اس معصوم لڑکی کے لیے جو ماری گئی ہے. باتیں بڑی کرتے ہیں ٹکے ٹکے کی، یہ وہ میں دیکھ رہی تھی. بلکہ کوئی جرنلسٹ راؤ کلاس رہی کہہ رہے تھے کہ جی جو سرفراز بگٹی انہوں نے یہ اس کے کوئی اس پہ بات کی ہے کہ جی اس کے ریلیشن ایسا تھا یا شادی کر لی تھی، ٹھیک نہیں چل رہی تھی. مجھے نہیں پتا کہ کیا بات ہوئی ہے، لیکن اگر کوئی بھی ایسی بات ہوئی ہے تو بھائی ڈوب کے مر جانے والی بات ہے. اس کو مار دیا آپ نے، اب آپ اس کے پر ہی بات کریں. تو یہ مجھے نہیں پتا وہاں پہ کوئی لڑکی کسی کے خلاف کچھ بھی ہوتا ہے نا، نور مقدم سے لے کر اور ابھی ثنا یوسف کا جو ٹک ٹاکر کا قتل ہوا، تو کیا بات ہوتی ہے؟ بات ہی ہوتی ہے کہ جی آل بلیم آن گرل. جتنا بھی بلیم کیا جاتا ہے یو آر آلویز بلیمنگ گرلز. کچھ ایوری ٹائم فالٹ ان گرلز. یہ کیا بات ہے؟ دس از ناٹ ایکسیپٹیبل. اوکے ملتے ہیں پھر. گڈ بائے، ہیو اے گڈ ڈے.